दूर चले आए हैं घर से, यहाँ से लौटने में वक्त बहुत लगता है और जहाँ चले आए हैं यहाँ वक्त कहाँ बचता है। दो कश्तियों का सवार मुसाफिर हमेशा सारी जिंदगी किनारा ही ढूंढता रहता है। और आपने ये बात तो हमेशा सुनी होगी कि जो बंदा दो कश्तियों में सवार होता है वो कभी भी किनारे पे पहुंच नहीं पाता। आज आपके साथ यहाँ पे यूके में आने वाले एक ऐसे ही नौजवान की कहानी शेयर करने जा रही हूँ जो कि सारी जिंदगी दो कश्तियों का ही मुसाफिर रहा, लेकिन उसे कभी भी किनारा नसीब ना हो सका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। और जी आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ पाकिस्तान से आने वाले एक ऐसे नौजवान शख्स की कहानी शेयर करने जा रही हूँ जो कि हुब्बुल वतनी के जज्बे से सरशार था। और पाकिस्तान के साथ उसकी बहुत ज़्यादा यानी कि डीप मोहब्बत थी। और वो कभी भी नहीं चाहता था कि वो पाकिस्तान से यहाँ पे किसी भी बैरूनी मुल्क आए। लेकिन पाकिस्तान में पेश आने वाले माली मसाइल की वजह से उसको यहाँ पे यूके आना पड़ा। और जी यहाँ पे यूके में वो बहुत ढेर सारे आंखों में सपने सजा के आया था और उसके अंदर एक जज्बा था। और ये कह लें कि भी जैसे कि तमाम पाकिस्तानी नौजवानों के अंदर होता है कि हमने यूके जाके ढेर सारा पैसा कमाना है। उसी जोश और जज्बे के साथ ज़ैन अली जैसे ही हिथरो एयरपोर्ट से बाहर आया, एक ठंडी हवा के झोंके ने उसके चेहरे को छुआ। क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे यूके में जो है ना ठंडी ठंडी हवाएं चलती हैं, ठंडा सा मुल्क है। और जैसे वो हिथरो एयरपोर्ट से बाहर निकला तो लंदन का मसरूफ़ तरीन शहर उसके सामने था। एक बदली हुई दुनिया उसके सामने थी। एक ऐसी दुनिया जो कि झुलसा देने वाली गर्मी से दूर थी, जानी पहचानी गलियों से भी बहुत ज़्यादा दूर थी। उसके ख्वाब अब इस शहर यानी कि लंदन से जुड़े हुए थे। बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ और एक सुनहरे मुस्तकबिल और अपने आप को साबित करने के मौके के साथ वो हिथरो एयरपोर्ट से बाहर निकला। हिथरो एयरपोर्ट से बाहर निकलते साथ ही उसके एक अंकल जो कि उसके अब्बू के दोस्त थे और वो यहाँ पे यूके में पिछले 20 साल से मुकीम थे, वो उसको वहाँ पे एयरपोर्ट पे रिसीव करने के लिए आए हुए थे। अब जी अंकल ने बाहर निकलते साथ ही उसके ऊपर थोड़ी सी अंग्रेज़ी झाड़ी और उसको कहा कि भी वेलकम टू योर न्यू होम बेटा। और ज़ैन अली इतना ज़्यादा ना पढ़ा लिखा नहीं था, तो जी उसके ऊपर उस अंग्रेज़ी का बहुत ढेर सारा रोब पड़ा। और वो निकलते साथ ही एक नई दुनिया देखते साथ ही बहुत हैरान और परेशान हुआ, थोड़ा सा नर्वस भी हुआ। लेकिन जी अंकल जो थे ना उसको लेके अपने घर चले गए, वहाँ पे उसको खाना वगैरह खिलाया, उसके रहने का मतलब 1-2 दिन उसने वहाँ पे अंकल के घर में स्टे किया। और फिर उसके बाद क्या था कि भी अंकल ने उसकी रिहाइश ना अपने घर के पास ही कहीं देख रखी थी, वहाँ पे उसको शिफ्ट कर दिया गया। यानी कि यहाँ पे आने के बाद जो प्रॉब्लम्स लोगों को फेस करनी पड़ती हैं ना कि भी रिहाइश का कोई इंतज़ाम नहीं हो रहा, रहने के लिए कोई जगह नहीं मिल रही और इंसान बहुत खज्जल खवार होता है ना, इन यानी कि प्रॉब्लम से ना ज़ैन अली बच गया क्योंकि उसको यहाँ पे आते साथ ही एक सपोर्ट अपने अब्बू के दोस्त की शक्ल में मिल चुकी थी। फिर जी ज़ैन अली के कुछ जो हफ़्ते थे ना यानी कि जो अर्ली डेज़ थे वो यहाँ पे एडजस्टमेंट के दौरान ही गुजर गए। रहने के लिए तो उसको जगह प्रोवाइड हो चुकी थी, लेकिन यहाँ के वेदर के साथ उसकी एक तो एडजस्टमेंट नहीं हो रही थी क्योंकि यहाँ पे यूके का और स्पेशली लंदन का जो वेदर है ना वो बहुत मिज़रेबल है। और ठंडी हवाएं यहाँ पे चलती हैं, बारिश हर वक्त होती रहती है, सूरज देखने को नहीं मिलता है। ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं ना यहाँ पे फेस करनी पड़ती हैं। इसके अलावा क्या था कि भी ज़ैन जो था ना यहाँ पे उसने जॉब तलाश करनी थी और जॉब जो है वो तलाश करना एक सबसे बड़ा और मतलब कह लें कि बिग प्रॉब्लम होता है। आते साथ ही ये पॉसिबल नहीं है कि आपको जॉब मिल जाए, इस सारे प्रोसेस को कंप्लीट होने में ना चंद माह लगते हैं। खैर जी अब अंकल ने उसकी काफ़ी सारी हेल्प की। और दूसरा ये था कि भी ज़ैन यहाँ पे आके ना पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा मिस कर रहा था। वो मतलब यूज़ टू नहीं था, काफ़ी हुब्बुल वतन था और उसके अंदर ये जज्बा कभी भी नहीं था कि वो किसी बैरूनी मुल्क जाए। लेकिन कह लें कि हालात की सतम ज़रीफ़ी ऐसी हुई कि ज़ैन अली को यहाँ पे यूके में आना पड़ा और फिर आके यहाँ के जितने भी प्रॉब्लम्स थे ना उनके साथ एडजस्टमेंट भी करनी पड़ी। खैर जी कर करा के उसके अंकल ने उसके लिए एक नौकरी जो थी ना वो ढूंढी और वो नौकरी वहाँ के जो लोकल ये ग्रॉसरी शॉप होते हैं ना वहाँ पे फूड शॉप के अंदर उसको जॉब मिल गई। और ये ग्रॉसरी स्टोर यानी कि जो एशियन ग्रॉसरी स्टोर था ना उस इलाके के लिए एक लाइफ लाइन के तौर पे साबित होता था। यानी कि वहाँ पे चाय की पत्ती से लेके बासमती चावलों तक
ہر چیز اویلیبل ہوتی تھی، اور بیچارہ زین علی ان سارے حالات میں آ کے سٹک ہو گیا، یعنی کہ اس کو دن رات محنت کرنی پڑتی تھی، چونکہ وہ وہاں پہ سیلز مین کی جاب کر رہا تھا، تو چیزوں کو سکین کرنا، ان کی کاؤنٹنگ کرنا، ان کو ایڈجسٹ کرنا، ڈیلیوری منگوانا، اور یہ سارے کام اس کے سپرد ہوتے تھے۔ وہ تھک جاتا تھا ان سارے کاموں کو کرتے کرتے، کیونکہ کافی آڈ جاب ہے یہ، اور اس کو کرنا اتنا زیادہ ایزی نہیں ہے، اور دن رات وہ مطلب لمبی لمبی شفٹس لگاتا تھا، اور مقصد کیا تھا کہ بھی یہاں پہ وہ پاؤنڈز کمائے گا اور وہ پیسے جو ہیں اپنے گھر والوں کو بھیجے گا۔ اب جی اس گروسری سٹور میں، جو کہ کریم صاحب کا گروسری سٹور تھا، وہاں پہ زین علی دن رات کام کیا کرتا تھا، اور کام کے بدلے آف کورس اس کو جو تھا وہ پیسے ملتے تھے، اور لیکن یہ ساری چیزیں جو تھیں نا، مطلب کہ لانگ لانگ آورز یہاں پہ شفٹس لگانا، یہاں کے ویدر کے ساتھ اس کی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو پا رہی تھی، یہاں کی مطلب چیزوں کو وہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہا تھا، اور جو سب سے بڑی پرابلم تھی نا جو کہ اس کو فیس کرنی پڑی، وہ یہ تھی کہ اس کا ایکسنٹ جو تھا وہ انگلش نہیں تھا، یعنی کہ پیور دیسی قسم کا نا اس کا بولنے کا سٹائل تھا، اور وہ کوشش کرتا تھا کہ یہاں کی جو لینگویج ہے نا، انگلش لینگویج، اس میں بات کرے، لیکن جب وہ کسٹمرز کے ساتھ انگلش میں بات کرتا تھا نا، تو لوگ اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے، اسے فریشی فریشی کہہ کے بلاتے تھے، اور مطلب کہ بھی آف کورس یہاں پہ نئے آنے والے پاکستانیوں کا یہ ایکسنٹ ہوتا ہے، اور ان کو یہ پرابلم فیس کرنی پڑتی ہے کہ لوگ ان کو فریشی کہتے ہیں۔ اب جی زین علی کو یہ بات نا بہت زیادہ بری لگتی تھی، مطلب وہ پاکستان میں رہتے ہوئے ہمیشہ جو تھا نا وہ تعریف سننے کا عادی تھا، اور اس کو کبھی بھی اپنے دوستوں کی طرف سے، نہ کبھی گھر والوں کی طرف سے ایسی کوئی بھی پرابلم جو تھی نا وہ فیس نہیں کرنی پڑتی تھی۔ وہ اپنے آپ کو جب کوئی اس کو فریشی کہتا تھا نا، تو اپنے آپ کو وہ ایسے چھپانے کی کوشش کرتا تھا کہ وہ دنیا میں کسی کو نظر نہ آئے۔ بہرحال جی ان تمام پرابلمس کے ساتھ وہ ڈیل کر رہا تھا، یا نہ تو وہ یہاں کے ویدر میں ایڈجسٹ ہو پا رہا تھا، نہ یہاں کی انگلش لینگویج اس کو آتی تھی، اور کہ بھی لوگ اس کو فریشی کہتے تھے، اس کو یہ چیز جو تھی وہ بڑی بری لگتی تھی، اور مزید یہ کہ بھی وہ ہوم سکنس کا جو تھا نا وہ شکار ہو رہا تھا، اپنے گھر سے دور، اپنی ماں سے دور، اور ان سارے رشتوں سے دور نا، یہاں پہ دیار غیر میں بیٹھے ہوئے اس کو ہر وقت جو تھا نا وہ ڈپریشن ہونا شروع ہو چکی تھی۔ ایک دن کیا ہوا کہ وہ ایک لمبی شفٹ لگانے کے بعد، لانگ ورکنگ آورس کے بعد بہت زیادہ تھک گیا، اور اپنے کنٹری یعنی کہ پاکستان کو بہت زیادہ، اپنے گھر کو مس کر رہا تھا۔ خیر وہ وہاں کے نا ایک فوڈ شاپ کے اندر چلا گیا، جہاں پہ کہ دیسی کھانا جو ہے نا وہ ملتا ہے، اور وہاں پہ جا کے نا اس نے سموسے کی ایک پلیٹ جو تھی نا وہ آرڈر کی۔ اب وہ سموسے کی پلیٹ کھاتے ہوئے اتنا زیادہ ایموشنل ہو گیا، چونکہ وہ پاکستان کو اس وقت مس کر رہا تھا، اپنے گھر کو مس کر رہا تھا، اور پاکستان کی یعنی کہ اپنے محلے کی گلیوں کو جو تھا نا وہ بہت زیادہ مس کر رہا تھا، کہ وہاں پہ جو چائے کے ڈھابے تھے ان کو اس کی یاد آ رہی تھی، اپنی ماں کے ہاتھ کی بنائی ہوئی بریانی کی یاد آ رہی تھی، اور اسی طرح سے جو اذان کی آوازیں گلیوں میں گونجتی تھی نا، اس کو بہت زیادہ وہ مس کر رہا تھا۔ ان سارے ایموشنز کے اندر نا وہ سموسے کی پلیٹ کھاتے ہوئے اتنا زیادہ مطلب آپ کہہ لیں کہ بھی ایموشنل ہوا، کہ اس کی آنکھوں سے نا زاروں کے تار آنسو جو تھے نا وہ نکلنے شروع ہو گئے۔ اب آپ لوگ کہیں گے کہ بھی سموسے کی پلیٹ کے اندر ایسا کیا تھا؟ سموسے کی پلیٹ کے اندر ایسا کچھ نہیں تھا، بلکہ اس کے جو ایموشنز تھے نا وہ ان کو کنٹرول نہیں کر پایا، چونکہ وہ یہاں پہ یو کے میں ایک علیحدہ سے ملک میں تھا، نہ ماں تھی، نہ باپ تھا، نہ کوئی اور رشتہ تھا یہاں پہ، اور یہاں کے ویدر کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو پا رہی تھی، سردی بہت زیادہ تھی، اس کو نئے آنے والوں کو، لوگوں کو بہت زیادہ یہاں پہ سردی لگتی ہے، پھر یہاں پہ لینگویج کے ساتھ اس کی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو رہی تھی، لوگ اس کا مذاق اڑا رہے تھے، ہوم سکنس اس کو فیل ہو رہی تھی، اپنی ماں کی اس کو یاد آ رہی تھی، اور اسپیشلی یہ کہ یہاں پہ آنے والے لوگ اس چیز کو بھی بہت زیادہ مس کرتے ہیں کہ یہاں پہ اذان کی آواز بالکل نہیں آتی ہے۔ وہ اپنے دوستوں کو مس کر رہا تھا، اپنی محلے گلیوں کو مس کر رہا تھا۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ہوم سکنس میں آتی ہیں، اور انسان کو یہاں پہ ان چیزوں کی جب کمی شدت کے ساتھ محسوس ہوتی ہے نا، تو وہ انزائٹی میں چلا جاتا ہے۔ اب چونکہ اس کی آنکھوں سے آنسو چھلک رہے تھے، اور وہ زاروں قطار رو رہا تھا، اپنے گھر کو مس کر رہا تھا، اپنی ماں کو، اس کے ہاتھ کی بنائی ہوئی بریانی کو، اور ان چیزوں کو سارا بہت زیادہ نا وہ مس کر رہا تھا۔ وہاں سے نا اس شاپ کے باہر سے ایک پاکستانی لڑکی گزری، جو کہ یہاں پہ ایک سیکنڈ جنریشن کی تھی، یعنی کہ اس کے پیرنٹس یہاں پہ آئے تھے، اور جو لڑکی تھی نا اس کی برتھ یہیں پہ ہوئی تھی، پھر اس کے بعد وہ یہیں پہ گرون اپ ہوئی تھی، اور جی اس لڑکی کا نام عائشہ تھا۔ جیسے ہی عائشہ نے دیکھا نا کہ ایک لڑکا جو ہے وہ شاپ کے اندر سموسے کھاتے ہوئے، یعنی کہ سموسہ کھانے کے بجائے کیا ہے کہ وہ پلیٹ کی طرف دیکھ کے رو رہا ہے، بہت زیادہ مطلب ایک آکورڈ سی سچویشن ہوتی ہے، اس نے سوچا کہ شاید اس کو نا میری کسی مدد کی ضرورت ہے، ہو سکتا ہے کہ میں اس کے کسی کام آ سکوں، یہ یہاں
यहाँ पे बड़ा कंसर्निंग पॉइंट होता है ना लोगों के लिए। अगर किसी को मतलब वो इमोशनली डिस्ट्रॉयड दिखे ना, तो वो उससे लाज़मी पूछते हैं आके कि आर यू ओके, यू नीड एनी हेल्प, इस तरह की चीज़ें होती हैं। ख़ैर जी, अब आयशा जो थी ना वो शॉप के अंदर गई और जाके उसको पूछा कि भई तुम्हें किसी मदद की ज़रूरत तो नहीं है, तुम ठीक हो? और उस वक़्त ज़ैन अली जो था वो बहुत ज़्यादा एक कह लें कि भी ज़िंदगी के वीक पॉइंट पे था। जैसे ही उसने उस लड़की को यानी कि आयशा को देखा ना, वो और ज़्यादा रोने लग गया और इन चीज़ों को डिस्कस करने लग गया कि भी मुझे अपने घर की याद आ रही है, मैं पाकिस्तान वापस जाना चाहता हूँ, मुझे अपनी माँ की याद आ रही है। ये सारी बातें ना उसने इमोशनली उसके साथ डिस्कस कर लीं। और चूँकि एक वीक पॉइंट था ज़ैन की ज़िंदगी में, और आयशा चूँकि उसके ज़ख्मों पे उस वक़्त मरहम रख रही थी, और ऐसे ही था जैसे कि भई डूबते हुए को तिनके का सहारा मिल जाता है। दोनों की ना आपस में दोस्ती हो गई। आयशा यहाँ की एक मतलब ग्रोन अप लड़की थी, उसको यहाँ पे उसकी तालीम व तरबियत और सारा कुछ एजुकेशन जो थी वो यहीं की थी। तो उसको ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं था जिसकी वज़ह से कि भी उसको यानी कि इंग्लिश एक्सेंट का कोई प्रॉब्लम हो या कोई यहाँ के सिस्टम को वो ना जानती हो। आयशा ने ज़ैन की बहुत ज़्यादा हेल्प की यहाँ पे एडजस्ट होने में। उसको वो इंग्लिश भी अपने साथ सिखाती थी, छोटे मोटे लफ्ज़ वगैरह और इस तरह के सेंटेंसेस वगैरह किस तरह से लोगों के साथ डीलिंग करनी है, कैसे नहीं करनी, और इस सारे सिलसिले में ना आयशा और ज़ैन की बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। आयशा के पेरेंट्स खुद भी चाहते थे कि भी वो किसी ऐसे लड़के के साथ शादी करे जो कि पाकिस्तानी हो। यहाँ पे रहने वाले पाकिस्तानियों को यानी कि जो ब्रिटिश पाकिस्तानी है ना, उनका मोस्टली कंसर्न यही होता है कि हमारे बच्चे जो है ना वो किसी पाकिस्तानी के साथ शादी करें। खैर जी, आयशा अब ज़ैन को अपने घर ले गई और अपने पेरेंट्स के साथ उसने इंट्रोड्यूस करवाया, और कुछ ही मुलाकातों में जो था ना आयशा के पेरेंट्स ने ज़ैन के साथ आयशा के रिश्ते की बात कर दी। और यूँ ज़ैन की शादी आयशा के साथ हो गई, और आयशा के साथ शादी होने का मकसद था कि वो यहाँ पे सेटलमेंट का जो मतलब पासपोर्ट और आईएलआर वगैरह है ना, वो उसको मिलने का रास्ता जो था वो हमवार हो चुका था। और वैसे भी आयशा के साथ उसकी मेंटल अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। यानी कि एक्सीडेंटली दोनों की जो मुलाकात हुई थी ना, वो मुलाकात एक तरह से आप कह लें कि उनके प्यार की तरफ एक पहला कदम था। खैर जी, अब शादी के बाद जो था ना, ज़ैन आयशा के साथ एक अलहदा से घर उन्होंने लिया, मॉर्गेज करवाई उसकी, और वहाँ पे रहना शुरू हो गए। और आयशा जो थी ना वो उसकी हर मसले में, हर चीज़ में ना हेल्प किया करती थी। और बदले में क्या था कि भी जो ज़ैन था ना वो उसके साथ अपने मोहल्ले, गली, अपने पेरेंट्स की और पाकिस्तान की जितनी भी बातें हुआ करती थी ना, वो शेयर किया करता था, जिसे कि वो बहुत ज़्यादा इंजॉय करती थी। वो पहले ये बातें अपने वालिद से सुनती रही थी आयशा, और इस चीज़ को बहुत ज़्यादा फैंटेसाइज करती थी कि भी पाकिस्तान ऐसी कौन सी दुनिया, वो कभी पाकिस्तान नहीं गई थी, सिर्फ उसने बातें सुनी थी ना पाकिस्तान की। खैर जी, अब ज़ैन से शादी होने के बाद क्या था कि भी ज़ैन उसको लेके पाकिस्तान अपने साथ गया और अपने मोहल्ले गली दिखाई उसको, उसको अपनी माँ से मिलाया, और उसको पाकिस्तान का मतलब पूरा जो एक्सप्लोर करने का एक चार्म था ना आयशा के अंदर, वो उसने उसको एक्सप्लोर किया। उसके बाद अब क्या था कि चूंकि दोनों की शादी हो चुकी थी, आयशा को पाकिस्तान वैसे तो मतलब एक फैंटेसिज्म की दुनिया लगती थी, और ये था कि पता नहीं भी पाकिस्तान में क्या है, जिसकी बातें पहले मेरा बाप किया करता था और अब मेरा शौहर करता है। लेकिन एक्चुअल में क्या था कि जब वो पाकिस्तान गई ना, तो वो वहाँ पे कुछ अरसे के बाद बहुत ज़्यादा फेडअप हो गई वहाँ के माहौल से, चूँकि वो यहाँ की लंदन में वो बॉर्न हुई थी, यहीं पे वो ग्रोन अप हुई थी, और उसकी जो फुल मतलब एक परवरिश थी ना वो यहाँ पे ही हुई थी। इसलिए उसको पाकिस्तान में ना एडजस्टमेंट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई, जिसकी वजह से क्या था कि अब ज़ैन कभी भी पाकिस्तान नहीं जा सकता था। 1 महीने के अंदर अंदर ही बस ज़ैन ने अपनी माँ से मुलाकात की और उन सारी यादों को अपने दिल में फिर से समेटा, और क्या था कि वो यहाँ पे यूके में दोबारा से वापस आ गया। यहाँ पे आने के बाद ज़िंदगी फिर उसी रूटीन पे और उसी डगर पे चलने लग गई। वही डे एंड नाइट्स की शिफ्ट, और वही आयशा, और वही सब कुछ, और वही बातें। आयशा उसकी स्टिल हेल्प करती थी, लेकिन क्या था कि ज़ैन अंदर से ये चाहता था कि वो किसी ना किसी तरीके से दोबारा अपने वतन यानी कि पाकिस्तान वापस चला जाए, क्योंकि अब जो रुपए पैसे की वहाँ पे कमी थी और जो बुरे हालात थे घर के हालात, तो उसने जो पैसा कमाया उसकी वजह से ठीक हो चुके थे, बेहतर हो गए थे, लेकिन उसको वो हमेशा से ये चाहता था कि वो वहाँ पे पाकिस्तान में रहे, लेकिन उसकी ये ख्वाहिश कभी भी पूरी नहीं हो सकी। वो हमेशा मतलब इसी कशमकश में रहता था कि काश कोई ऐसा चक्कर चल जाए, कोई मेरा ऐसा कारोबार हो जाए, या कोई ऐसा मतलब मौजज़ा हो जाए जिसकी वजह से क्या है कि मैं दोबारा से ना पाकिस्तान जाके रहूं और वो सब कुछ इंजॉय करूं जो कि मैं अपनी ज़िंदगी के अर्ली डेज़ में इंजॉय किया करता था।
پھر جی زندگی کا پہیہ ایسے ہی چلتا رہا، وہی کام اور وہی یوکے اور وہی سب کچھ، وہی روٹین، اور جی اسی روٹین میں جو تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو 2 بچے بھی دے دیے۔ لیکن سٹل کیا تھا کہ زین جو تھا نا وہ اندر سے پاکستان کو بہت زیادہ مس کیا کرتا تھا۔ ایک دن وہ کیا کہ بھی لندن برج پہ کھڑا ہو کے یہی وہاں کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں انجوائے کر رہا تھا، اور عائشہ اور اپنے بچوں کے ساتھ وہاں پہ ٹائم سپینڈ کر رہا تھا، اور وہ سوچ رہا تھا کہ کاش جو ہے نا وہ دوبارہ سے جو ہے نا وہ پاکستان چلا جائے۔ لیکن کیا تھا کہ بھی اب اس کے اندر نا یہ فیلنگ آ چکی تھی کہ وہ اب برٹش بھی ہے اور اب وہ پاکستانی بھی ہے، یعنی کہ وہ 2 کشتیوں میں سوار ایک ایسا مسافر تھا جس کو کہ کبھی بھی کنارہ نصیب نہ ہوا، اور نہ تو وہ کبھی پاکستان واپس جا سکا اور نہ ہی کبھی آپ کہہ لیں کہ بھی یہاں کا ہو کے رہ سکا۔ بس یہی کشمکش اور یہی چیزیں جو ہے نا وہ یہاں پہ رہنے والے لوگوں کے اندر چلتی ہیں، اور اسپیشلی جو یہ لوگ نئے نئے آتے ہیں نا یہاں پہ مائگریشن کر کے، یہ صرف زین کی سٹوری نہیں ہے، یہاں پہ نئے آنے والے ہر اس پاکستانی کی سٹوری ہے جو کہ پاکستان سے یہاں پہ صرف اور صرف ایک بہتر مستقبل کی خواہش لے کے اپنے اندر آتا ہے کہ بس تھوڑے سے پیسے کمانے ہیں، میرا یہ ٹارگٹ اچیو ہو جائے، اس کے بعد کیا ہے کہ میں اپنے وطن واپس چلا جاؤں گا۔ لیکن وہ ایسی 2 کشتیوں میں سوار ہو چکا ہوتا ہے، اس کو خود بھی نہیں پتا ہوتا، ایک تو یہاں پہ یعنی کہ برٹش بننے والی کشتی اور دوسرا پاکستانی رہنے والی کشتی میں، اور اس کا الٹیمیٹ نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ انسان کبھی بھی کسی کنارے پہ نہیں پہنچ سکتا۔ کہنے کو تو یہ لوگ یعنی کہ یہ جو پاکستانی اوورسیز پاکستانی ہوتے ہیں وہ یہاں پہ یوکے میں رہ رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کا دل جو ہے نا وہ پاکستان میں ہوتا ہے۔ کہنے کو تو دن اور رات یہاں پہ یوکے میں گزر رہے ہوتے ہیں، لیکن جو دل کی دھڑکنیں اور زندگی کے بہترین لمحات ہوتے ہیں نا وہ کہیں نہ کہیں ذہن میں پاکستان کے اندر ہی پھنسے ہوئے ہوتے ہیں۔ زین علی تو ساری زندگی کے لیے یہاں پہ یوکے میں ہی رہا اور اسی کشمکش میں مبتلا رہا کہ کاش وہ پاکستان چلا جاتا، یا کاش جو ہے نا وہ زندگی کا پہیہ دوبارہ واپس گھومے تو وہ کبھی بھی یہاں پہ یوکے میں نہ آئے۔ لیکن اس کا پاکستان واپس جانے کا خواب کبھی بھی پورا نہ ہو سکا۔ یہاں پہ دعا ہے اللہ تعالیٰ سے ان تمام اوورسیز پاکستانیوں کے لیے جو کہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ واپس پاکستان چلے جائیں، لیکن حالات کی مجبوریوں کے تحت اور ایسے سرکمسٹانسز کی وجہ سے کہ بھی ان کو وہاں پہ پیچھے والے لوگ جو ہیں وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے، اس وجہ سے کیا ہے کہ وہ واپسی کا جو فیصلہ ہے نا وہ نہیں لے سکتے۔ بس جی جہاں رہیں ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے رہیں۔ یقین مانیں جب آپ کسی کے لیے کوئی آسانی پیدا کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے 10 آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔